बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वाह। हाँ जी, वाले कैफ हालुका जी, क्या हाल चाल है आपके? वेलकम जी आयनु, अहलन व सहलन मरहबा। अना बखैर अल्हम्दुलिल्लाह। जी, आज हम सफ़ा 3 और इशारा भी 3 पढ़ने जा रहे हैं। सी इशारा सफ़ा हमारा तीसरा है और हम इसका सी पॉइंटर पढ़ने जा रहे हैं। यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह, यानी क्यूसी कुरान कोर्स 3 पेज हो गया हमारा और सी इसका पोर्शन है। बैच हमारा जी कौन सा है? 198 अल्हम्दुलिल्लाह। अब यहाँ चले दरमियान में थोड़ा सा रिमाइंड करवाएंगे जी, हमारा आगे क्विज भी आएगा, फाइनल मिड क्विज, उसकी तैयारी के लिए QC2 के मुकासद कुरान मजीद के इब्तदाई 5 सफ़ात को पढ़ना, कुरान मजीद के हर सत्र में मौजूद 7 अल्फाज को जानना, इशारा और फिक्रे के जरिए नए अल्फाज को सीखना, कुरान को ज़िंदगी में लाना, कुरान के हर सत्र में क्या कमज़ोर अफ़ाल को सीखना, 200 से ज़्यादा अरबी बोलचाल के जुमलों को सीखना। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमने पहले 2 कंप्लीट यहाँ तक हमने पढ़ लिए, तीसरे सफ़ा को स्टार्ट किया हुआ है। तो यहाँ पे हमने पहले बात की थी कि हमने पहला सफ़ा जो हमने पढ़ा था अल्हम्दुलिल्लाह, उसमें हमने क्या किया था? सूरह फातिहा को पढ़ा था। उसमें हमने सूरह बकरा को की भी आयात को देखा था। तो पहले चले इशारात आते हैं, वहाँ पे बात करें। ये 5 सफ़ात हम 5 उंगलियों पर इस तरीके से हम कर रहे हैं, ठीक है जी। ये 5 इस तरीके से अपनी तरफ करेंगे तो हम पे पहला पेज आ जाता है, तो इसको थोड़ा सा यादा करते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या जी, सबसे पहली बात हमने सूरह फातिहा को स्टार्ट की थी, उसमें हमने कहा था सूरह फातिहा में कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह की तारीफ, उसमें अल्लाह की तारीफ बयान हो रही है। फिर हमने कहा था इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, वहाँ पे हदायत की दुआ थी। फिर तीसरा क्या थी? मुत्तकियों के लिए हदायत, यानी कि सूरह बकरा की इब्तदाई 5 आयत को जब हम देखना शुरू किया था, तो पहली आयत में था, उसको हमने कहा था मुत्तकियों को हदायत किस तरीके से मिलेगी। आगे थी उसकी सिफात थी, सिफात में हमने जिक्र हुआ था 5 सिफात का, अल्लाह की किताबों पर, रसूलों पर, ये सारी हमने देखी थी, ठीक है जी। इसी तरह हमने दूसरे, जब हम सफ़े पे पहुंचे थे तो हमने कहा था काफरीन को हिदायत नहीं, यानी कि उनके लिए क्या जी अजाबुल अजीम की बात हुई थी। उन आयात को अगर आप थोड़ा सा देखें, 2 आयात थी। तो फिर अगला था हमारा मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, उनके लिए अजाब अहम की बात है। अजाबुल अलीम में उसमें उसमें अजीम था, इसमें अजाबुल अलीम की बात हुई थी। तीसरा इशारा था जी फसादी और बेवकूफ़, यानी क्या ये मुनाफिकीन वो थे जो मतलब कि उनका एटीट्यूड बड़ा अजीब सा था। तो वो कहते थे हम फसाद लाने वाले नहीं, हम अपने आप को। आगे था दो रुखे। अगले जो सफ़ा हम पढ़ने इसके चले, इसको चले रिवाइज करने, उनका जी ब्रदर फवाद अशरफ रिवाइज कीजिएगा प्लीज। जी। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। उसके बाद काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुख है। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर शनाज आप भी कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सफ़ात, काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ दो रुखे। चल जज़ाकल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अगर शॉर्ट करें, तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, काफरीन, नाफिकीन, फसादी, दो रुके। जी, अब हमने तीसरा स्टार्ट किया हुआ। पहले हमने की जी आग की मिसाल, मसलन का मसल लजी, ये हमने पढ़ा था। फिर हमने बारिश की बात की थी, आओ का सय्यम मिन अस्समाए, बारिश की मिसाल इसमें आ गई थी। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कुरान की दावत। कल की क्लास में हम करेंगे कुरान का चैलेंज। आज हम पढ़ रहे हैं कुरान की दावत, कल हम क्लास में इंशाल्लाह करेंगे कुरान का चैलेंज। इस तरीके से हमारा 3 सफ़ात कंप्लीट हो जाएंगे। इस तरीके से जब हमारे ये 3 सफ़ात कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद आपकी मिड क्विज की रिवीजन होगी और फिर आपका मिड क्विज आ जाएगा। एक दिन में रिवीजन होगी और अगले दिन में आपका मिड क्विज होगा। ये ज़रा जेहन में बातें रख लीजिएगा। रिकॉर्डिंग में बात इसलिए कि बहुत से लोग रिकॉर्डिंग सुन रहे होते हैं, तो यहाँ पे हम क्लियर कर दें कि जी इंशाल्लाह हमारे अगले वीक में ये मिड तक कंप्लीट हो जाएगा। जी, तीसरे सफ़े के इशारात हैं जी सिस्टम मारिया मजीद,
جی میری بہن. السلام علیکم. آگ وعلیکم. کی بارش، بارش کی مثال، قرآن کی دعوت، قرآن کا چیلنج. ٹھیک ہو گیا. جی یعنی سسٹر ادیبہ. ٹھیک ہے جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. آگ کی مثال، بارش کی مثال، قرآن کی دعوت، قرآن کا چیلنج. ٹھیک ہو گیا. چلیں جی، آگ بارش دوا چینل، آگ بارش دوا چینل، اس کو اتنا کیجئے کہ آپ کو اچھی طرح مائنڈ میں آ جائے. اس کا دیکھتے ہیں آج ہم انٹروڈکشن کس کا دیکھیں؟ قرآن کی دعوت. قرآن کی دعوت کا انٹروڈکشن ہے. اس سے پچھلی آیات سے اس کو تھوڑا سا لیٹ کرتے ہیں. پچھلی آیات میں کیا بات ہوئی؟ اب تک کی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے 3 قسم کے لوگوں کا ذکر کیا. کتنے؟ 3 قسم کے لوگوں کا ذکر ہے. کون سے فرمایا؟ جو یا تو قرآن سے ہدایت حاصل کرنے والے تھے یا ہدایت حاصل کرنے والے نہیں تھے. اب ان کی تفصیل آ رہی ہے جی. ٹھیک ہے، تو الحمدللہ قرآن آسان ہے. دیکھیں پہلی یہاں پہ یا یہ چلیں اس کو بھی اگر زیرو کریں، یہ دیکھیں اس میں کوئی ایسا ورڈ نہیں ہے جو ہم نے نہیں آتا. اس میں 4 ہیں، لیکن ہم جب اس کو کہیں گے لعلکم تتقون، یہ کوئی پتہ چل جائے گا مضارع کا یہ کیا ہے. پھر عاشم فرش سے انشاءاللہ اس کو یاد کریں گے. سماج بنا، یہ تھوڑے سے اردو سے لیٹ کریں گے انشاءاللہ. تو کیا جی اگر اوور آل ہم بات کریں، یہ کیا جی 8 الفاظ ہیں، 1 2 3 4، تقریباً 4 لائنوں میں تقریباً 2 ہی الفاظ بنتے ہیں. تو الحمدللہ قرآن کو سیکھنے کے لیے کہ جی 2 قسم کے چیلنج کا سامنے ہے: الفاظ کے معنی اور گرامر. الفاظ کے معنی سیکھنے جی کس سے؟ اشارات اور فکروں سے. گرامر سیکھیے ٹی پی آئی سے اور عربی بول چال سے. کس سے؟ عربی بول چال سے. تو اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں اور اس کی شرح کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو پہلے اس کو سن لیتے ہیں جی. کون پڑھنا چاہے گا اس کو؟ جی سر میں پڑھ دوں. جی پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگوں عبادت کرو اپنے رب کی جس نے پیدا کیا تمہیں اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. جزاک اللہ جی. چلیں جی، اب اس کا ورڈ بائی ورڈ. یا یو، یا ہم نے کئی دفعہ پڑھا جس کا حرف ندا ہے اے. کون؟ ناس، لوگوں. ٹھیک ہے، اب خطاب کیا جا رہا ہے لوگوں سے. اب تھوڑا سا اس کو دیکھیں، یہ اگر ملائیں گے تو یہ سین کو اس سے ملائیں گے، لیکن یہ بیسیکلی کیا ہے جی؟ اعبدو، امر کا صیغہ ہے. اعبدو، عبادت کرو. کس کی عبادت کرو؟ ربا، رب کی. کون سا رب؟ تمہارا رب. ٹھیک ہے، اس کو ہم کریں گے 1+1، اس کے 2 ٹکڑے ہوں گے. ٹھیک ہے جی، 1+1 ہوگی. یہ فعل امر ہے ہمارا. ٹھیک ہے، تو ربکم، عبادت کرو کس کی؟ اپنے رب کی. الذی، جس نے. خلقا، یہ ہم نے پڑھا بنا خلقا، خلقو، خلقکم، خلقنا، خلقتا، خلقتو، خلقکم، خلقنا. پیدا کیا کس نے؟ تمہیں. اچھا یہ یاد رکھیے گا، یہ کچھ ٹیبل کا حصہ ہوتی ہے نا، یہ کچھ برحال یہ خلق ہے، خلق کا، اور کم اس کے ساتھ ضمیر آئی ہوئی ہے. یہ 1+1 ہوگا. یہاں پہ بھی ربکم، اس میں 1+1 2 ٹکڑے ہوں گے اس کے. والذی، اور ان لوگوں کو. من، یعنی کہ تم سے پہلے تھے. قبل، اردو میں بھی ہم اس کو یاد رکھتے ہیں، قبل. قبلکم، یعنی کہ تم سے پہلے. لعلکم، یہ بھی 2 ٹکڑے. لعل اور پلس کم. جی لعل کا میننگ ہوتا ہے تاکہ. کم تبصر. تو یہ ویسے تتقون کا کیا میننگ ہے؟ سوری، تم پرہیزگار بن جاؤ. جی کوئی بتائے گا کون سا وہ ہے، فعل ہے اس میں؟ کیا ہے یہ؟ یعنی فعل مضارع، فعل مضارع. کیسے پتا چلا یہ مضارع ہے؟ سر تتقون، آپ کی طرف اشارہ جانا ہے نا، سامنے کی طرف. تا لگا ہوا ہے نا، تا. ٹھیک ہے، ہاں جمع جی، کا تا اشارہ لگا سامنے ہوا آ ہے. جائے گا. بالکل ٹھیک ہو گیا جی، ماشاء اللہ جی. جی یا ایھا الناس، قرآن ساری انسانیت کے لیے ہے. اس لیے اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اے عرب کے لوگوں،
اے ایشیا والو، اے امریکہ والو، اے فلاں والو، بلکہ کہا اے لوگو. کیا کہا؟ اے لوگو. کیا کرو؟ قرآن تمام انسانوں کے لیے ہدایت کی کتاب ہے. تخلیق کا مقصد صرف ایک اللہ کی عبادت یعنی محبت اور خلوص کے ساتھ سچے بندے اور غلام کی طرح اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنا ہے. غلام کی طرح کیا جی؟ اللہ تعالیٰ کی کیا کرنا ہے؟ اطاعت کرنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے ہمیں بہترین انداز میں پیدا کیا اور ہمارا وجود اس کے لیے کیا جی؟ ثبوت ہونے کے لیے ایک ثبوت ہے. انسان کسی چیز کو سدھار سکتا ہے، بدل سکتا ہے، کسی چیز اور کسی چیز کو بنا سکتا ہے، ڈیزائن کر سکتا ہے، چیزوں کو ملا سکتا ہے یا الگ الگ کر سکتا ہے. یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے دماغ اور اسی جانب سے کی گئی چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے ڈھیر سارے کام تو کر سکتا ہے، لیکن انسان کوئی چیز پیدا نہیں کر سکتا. عبادت کا نتیجہ کیا ہے؟ اینڈ میں کیا رہا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ اور بچو کس سے؟ گمراہی سے، اللہ کی ناراضگی سے اور دنیا اور آخرت کے نقصان سے. ہم نے ان ساری چیزوں سے بچنا ہے. ہم نے کیا کرنا ہے؟ پرہیزگار بننا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ جتنا خلوص کے ساتھ ہم اللہ کی عبادت کریں گے اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ تقویٰ عطا فرمائیں گے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رحمان کی عبادت کرو، کھانا کھلاؤ، اسلام کو عام کرو اور اسے پھیلاؤ، جنت میں سلامتی کے ساتھ کیا ہو جاؤ گے؟ داخل ہو جاؤ گے. سلامتی کے ساتھ کیا ہو جاؤ گے؟ داخل ہو جاؤ گے. تو علم کی سلائیڈ ہے جس کو ہم پڑھ لیجئے. یا ایوہ الناس عبدو، اے لوگو، عبدو ربکم، عبادت کرو اپنے رب کی، الذی، جس نے خلقکم، پیدا کیا تمہیں، والذین، اور ان لوگوں کو، من قبلکم، تم سے پہلے، جس طرح تمہیں پیدا کیا یا تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا، لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. جی کون ورڈ بائی ورڈ پڑھنا چاہے گا؟ سر میں پڑھ دوں؟ سر میں کروں؟ کوئی ایک پڑھ دے، آگے سر بھی میں آیت آ رہی پڑھوں؟ ہے. چل دو سے پڑھوا لیں گے. چلیں سسٹر نرگس آپ پڑھیں، پھر اگلے باقی سے کرواتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایوہ الناس، اے لوگو، اعبدو، عبادت کرو، ربکم، اپنے رب کی، الذی، جس نے خلقکم، پیدا کیا تمہیں، والذین، ان لوگوں کو جو من قبلکم، تم سے پہلے تھے، لعلکم، تاکہ تم تتقون، تم پرہیزگار بن جاؤ. جزاک اللہ. جی سسٹر اسما آپ بھی پڑھ دیں پھر ورڈ بائی ورڈ ترجمہ. سسٹر اسما طاہر انمیوٹ کیجئے. یا ایوہ الناس، اے لوگو، اعبدو، عبادت کرو، ربکم، اپنے رب کی، الذی، جس نے خلقکم، پیدا کیا تمہیں، والذین، اور ان لوگوں کو جو من قبلکم، تم سے پہلے تھے، لعلکم، تاکہ تم تتقون، تم پرہیزگار بن جاؤ. جزاک اللہ جی. چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا نا، ابھی جو بھی اس کے اندر انشاءاللہ سوال آ رہے ہیں اس کو لکھیے تاکہ آپ کی پارٹیسپیشن ہو جائے، کلاس کا ایک ماحول بنا رہے نا. اعبدوا ربکم. جی عبادت کرو کس کی؟ اپنے رب کی. رب کی. بالکل ٹھیک لکھا جی. جی الذی خلقکم. چلیں ٹھیک ہے جی. ہماری تخلیق، ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے جی؟ اللہ کی عبادت کرنا. جی الحمدللہ جی. اب اگلی آیت مبارکہ پہ چلتے ہیں ہم لوگ. میں آؤں یا آپ آئیں گے کلاس کر کے؟ آ جاتے ہیں. ہم آ جاتے ہیں. چلیں سسٹر زائدہ پڑھیے.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون الذی جس نے جعل لکم بنایا تمہارے لیے الارض زمین کو فراشم فرش والسماء اور آسمان کو بنان چھت وانزل اور نازل کیا من السماء آسمان سے مان پانی فاخرجا پھر نکالا بھی اس کے ذریعے من الثمرات پھلوں سے رزقا لکم رزق تمہارے لیے فلا تجعلوا پس نہ ٹھہراؤ للہ اللہ کے لیے اندادن کوئی شریک وانتم تعلمون جبکہ تم جانتے ہو صدق اللہ العظیم جزاک اللہ جی الذی جس نے جعلا یہ کیا ہے جو کہ بتائے گا کیا ہے یہ جعلا فعل فعل ماضی ماضی ہے فعل ماضی ہے کسی ون میں ہم نے اس کو پڑھا ہوا ہے سب سے پہلا جو ہم نے سیٹ پڑھا تھا ٹھیک ہے جی لاکم لیے لاکم الارض یہ ملانے کے لیے کم ہے لاکم ہے تمہارے لیے ٹھیک ہے یہ بھی ہم کسی ون میں پڑھ چکے ہیں الارض زمین فراشم یعنی کہ فراش فرش اردو میں بھی ہم دیکھ سکتے ہیں بس سمائی اور آسمانوں میں بنا یہ ہوتی ہے چھت پیارے اردو میں دیکھیں نا کہتے ہیں فرش اردو میں اکثر ہوتا ہے ہاں جی بنا چھت و انزلہ جیسے نازل انزل یہ والا جو انشاءاللہ ٹیبل ہے نا انزلہ یہ QC3 میں آپ کریں گے اس کو تھوڑا سا ذہن میں رکھیے گا QC3 میں انشاءاللہ اس کو کریں گے من سے السمائی آسمان سے ماءن پانی کیا جی پانی فاخرجا فا کے اس کو الگ کر دیں گے اخرجا یہ ایک ٹیبل ہے جی ٹھیک ہے اخرج جیسے ماضی کا آپ کو نظر آئے گا اردو میں ہم کہتے ہیں جی خارج اخراج یہ بھی نیکسٹ لیول کا فعل ہے بھی من کیا ہوتا ہے جی سے سمر یہ پہلی کلاس میں جب بچے کو کہتے ہیں نا سے سمر وغیرہ اس سے بھی آپ یاد رکھتے ہیں ان کے پھل وغیرہ نا تو یہ اردو سے ریلیٹ ہم اس کو کر سکتے ہیں سمر سمرات سمرا رزقن یہ ایک مصدر ہے ٹھیک ہے جی رزقن کیا ہے مصدر ہو گیا جی رزق ہے لکم تمہارے لیے فلا فا لا یہ تھوڑا جی بتائیں تجعلو یہ کیا ہے فعل ماضی مضارع ہے یہ بھی مضارع اور تا ہے نا آپ سامنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے ٹھیک ہے لا لگا ہوا ہے تو نفی ہے لا تجلو ٹھیک ہے مضارع ہے اس لیے نا فا پس اس کے بھی دو ٹکڑے ہوں گے اور ایک لا ہے تجلو ٹھہراؤ نہ بناؤ نہ للہ کس کے لیے اللہ کے لیے یہ اسم ہے جی اندادن آپ کو دو زبر سے اندازہ ہو رہا ہوگا یعنی کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ وانتم تعلمون جبکہ تم سب کچھ جانتے ہو تعلمون یہ کیا ہے یہ مضارع فعل مضارع اس کا مین کس سے یہ عالمہ عالمہ سے بالکل ٹھیک ہے جی ماشاءاللہ آپ لوگوں کو ساری پہچان ہوگی اب تو اب تھوڑی اس کو دیکھتے ہیں شرح کو دیکھ لیتے ہیں اپنے نیچے ہم دیکھتے ہیں نا بچھی ہوئی زمین کو اور اوپر پھیلے ہوئے آسمان کو دیکھیں ذرا غور کیجیے اب یہ دیکھیے اگر یہ زمین تصور کیجیے تھوڑا جا نوکیلی ہوتی تو کیسے ہم رہتے بہت مشکل ہو جاتا اگر اس طرح ہوتی تو اگر محفوظ جو چھت نہ ہوتی یعنی کہ نقصان دہ شعائیں جو ہیں وہ ہم کو جل کر مر جاتے ہیں ٹھیک ہے تو آگے یہ ہے جی کہ اللہ تعالیٰ نے پانی برسانے کا کیا حیرت انگیز انتظام کیا کہ سمندر سے باپ ہوتی ہے پھر باپ سے بادل بادل سے وہ شکل اختیار کرتے پھر بادلوں سے پانی برستا تاکہ کسی کو نقصان نہ ہو جی پھلوں کو دیکھیے جو خاص طور پر ہمارے لیے بنائے گئے ہیں دیکھیے کبھی آم کے پیڑ پہ آم کا پھل لگتا ہے اس پہ سیب نہیں لگتے سیب والے پہ سیب ہے اس پہ خوبانی یا کوئی اور چیز نہیں لگتی اگر آم جامن کیلا سیب اور سنترے رائی کے دانے جیسے ہوتے تو ہم کیا کرتے اگر یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی ہوتی تب بھی مشکل ہوتی تو اس کی
اس کو دیکھیے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے. ایسی آیتیں ہم پڑھیں تو اللہ کے لیے کیا کریں، شکر و محبت سے احساس پیدا پڑھیں. سنیں تو دل سے، یعنی کہ دل سے شکر و محبت کے احساس بیدار. صرف اللہ نے سب کچھ محبت کے ساتھ اور ہمارا خوب خیال رکھ کر بنایا ہے، تو ہمیں اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت ہرگز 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 نہیں کرنی چاہیے. یہ سب خود بخود نہیں ہے اسے، بلکہ کوئی تو ہے جس نے یہ تمام انتظامات کیے، کوئی تو ہے جو آسمان اور زمین کا مالک ہے، کیونکہ زمین، آسمان، موسم، پھل وغیرہ سب کے درمیان بہترین تعلق ہے. تو اب علم کی سلائیڈ آ گیا ہے، جس شاندان آپ پڑھنا چاہیں گی. اب دیکھیں نا، تھوڑا سا میں سسٹر نے پڑھا تو انہوں نے میننگس کر دیا نا اسے ایک ایک کو. جب ہم شروع میں پڑھیں گے تو رواں ترجمہ پڑھتے ہیں نا، پہلے عربک پڑھیں گے پھر ترجمہ پڑھیں گے. جب ہم اس کو پڑھ چکے ہوتے ہیں تو پھر ایک ایک ورڈ کا. اللہ جی جس نے جعل لکم بنایا تمہارے لیے الارض زمین کو، پھر عاشم والسماء بنا فرش کو اور آسمان کو کیا چھت، وانزلنا اور نازل کیا من السماء آسمان سے، ماء پانی، فاخرج بہ پھر نکالا اس کے ذریعے، من الثمرات پھلوں سے، رزقاً رزق یعنی کہ ہمارے لاکم یعنی کہ تمہارے لیے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تمہارے لیے. فلا تجعلوا للہ پس نہ ٹھہراؤ اللہ کے لیے انداد ان کو مشری وانتم تعلمون جبکہ تم جانتے ہو. جس سے شاندان جی، الذی جس نے جعل بنایا لکم تمہارے لیے اردا زمین کو، فراشم فرش، والسماء اور آسمان کو، بناء چھت، وانزل اور نازل کیا من السماء آسمان سے، ماء پانی، فاخرج پھر نکالا اس کے ذریعے بھی، من الثمرات پھلوں سے، رزق لکم رزق تمہارے لیے، فلا پس نہ، تجعلوا اللہ نہ ٹھہراؤ اللہ کے لیے، اندادم شریک کوئی، وانتم اور تمہارے لیے، وانتم اور جبکہ تم تعلمون جانتے ہو. جزاک اللہ جی. جی اب ذرا چیٹ باکس میں اسی کے متعلق سوال ہے، رزق اللہ کو جلدی لکھیے گا. سب لوگ کوشش کیجیے پارٹیسپیٹ کرنے کی. اگر کوئی نہیں لکھ سکتا تو ایٹ لیسٹ اپنے مائنڈ کو ضرور بتائیے کہ اس کا یہ جواب ہو سکتا ہے. اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے، تو اگر غلط ہوگا تو پھر ہمارا مائنڈ جو ہے نا ریفریش ہو جاتا ہے، بتاتا ہے کہ اچھا یہ غلطی تھی اس میں یہ ہے. ٹھیک ہو گیا جی، جزاک اللہ جی. جی اندادن یہ بیسیکلی نا جمع ہے، ند کی جمع انداد. یہ آپ انشاءاللہ دیکھیں گے اس کی جمع ہی ہے شرکا. شریک بھی ٹھیک ہے، انداد یہ جمع ہے بیسیکلی. چلیں، مان کی زیادتی کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سارے کرنے چاہیے سر. بالکل ٹھیک ہے جی. آل آل شازیہ تہذیب کہہ رہی ہیں آل، دیبا کہہ رہی ہیں بالکل آل. یہ جواب ہو گیا جی. چلے جی اب اس کا ہم تھوڑے سے ترجمے کو دیکھ لیتے ہیں. ترجمے کو جی، اے لوگو تم اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا، ان لوگوں کی جو تم سے پہلے، تاکہ تم رزق بن جاؤ. جس نے تمہارے لیے زمین کو کیا کیا، فرش، اور آسمان کو چھت، آسمان سے پانی اتارا پھر اس کے ذریعے پھل نکالے تمہارے لیے رزق کے طور پر. سو اللہ کے ساتھ کسی کو اللہ کے ساتھ کیا کہ شریک نہیں ٹھہرانا، اور تم سب جانتے. جسے اسباق دیتے ہیں تمام لوگوں کو دعوت، کیونکہ قرآن تمام لوگوں کے لیے. اللہ کی عبادت کرو تاکہ تقوی حاصل ہو اور بچو کس سے، دنیا سے اور آخرت کے نقصان سے. ایمان کی زیادتی کے لیے کائنات میں غور و فکر، شریک مت کرو کیونکہ رزق اللہ کی طرف سے ہے. تو اے اللہ، اب دعا کرنی ہے، ہمیشہ ہمیشہ دعا کیجیے گڑ گڑا کر خلوص کے ساتھ، مجھے تیرے پسندیدہ طریقے پر عبادت کرنے کی توفیق دے، ہر طرح کے شرک سے میری حفاظت فرما. ہم نے اس کا پلان بھی بنانا ہے. کیا پلان ہے؟ انشاءاللہ میں کچھ اوقات کائنات میں غور و فکر پر گزاروں گا اور سائنس کی کتابوں کا مطالعہ کروں گا تاکہ میرے ایمان میں زیادتی ہو، مجھے علم حاصل ہو، تو میرے علم میں کیا ہو جی، اضافہ ہو. جی اسما کو دیکھتے ہیں. جی اسما سب سے پہلے کیا ہے جی، سما، جمع کیا ہے جی، سماوات.
दूसरा क्या जी समर, समरात, ये दोनों ये मुन्नस का सीगा है, ठीक है जी, इसकी जमा भी उसी तरह से आ रही है। आगे जी निद अंदाज। जी सिस्टर, सिस्टर कौन सी करेंगे जी, अभी तक नहीं किया। सिस्टर फौजिया नदीम, एक दफा रिवाइज कीजिए जी। सिस्टर फौजिया। समा समावात, समरा समरात, निद अंदाज। निद अंदाज। जी सिस्टर शहनाज, आप भी कीजिए। शहनाज जी। समा, समावात, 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 निद अंदाद। जी ब्रदर फाद आप भी कर दीजिए। समा, समावात, समरा, समरात, निद अंदाद। जज़ाकल्लाह जी। आगे ठीक है। आप इसका सेहतमंद अफाल जो हमने QC1 में किया ना उसको देखते हैं, ठीक है जी। हमने क्या किया जी, अबादा याबुदु उबुद, उबुद, आबिदुन मअबूदुन इबादतुन। जी फरहाना रहमान, रिवाइज कीजिए। जी सर। अबदा, याबुदु, उबुद, आबिदुन, मअबूदुन, इबादतुन। जज़ाकल्लाह। सिस्टर ये जो आई हुई है ना आयत के अंदर ये वाला, ये मुझे बता जी दें सर। कि इसके अंदर कौन से उसके अंदर है, यानी जी कि सर, माजी में है मुदारे। जी फेल माजी में अबदा का सेकंड अबदु जमा। अच्छा। नहीं नहीं फेरे अमर है। अमर में सर, है। फेरे बाकी अमर वो एक अमर है। एक मिनट क्यों शोर कर देते हैं जी। सिस्टर फौजिया नदीम आप बताइए। उबुदु फेल अमर का जमा है सर। हाँ जी, यहाँ वाला देखे ना, ये वाला ये है, यहाँ से इसका जो नेक्स्ट है वो है ये, ठीक हो गया। जी थोड़ा सर। सा यही तो बताना होता है कि कहाँ से आया हुआ है, किस तरह आया हुआ है, यही आपने पहचान करनी होती है। जज़ाकल्लाह जी। चले जी नेक्स्ट है जी मारिया मजीद। खाला का यखलुकु उखलुक खालिकुन मखलूकुन खल्कुन खलाकाकुम। जी सिस्टर फौजिया रिवाइज कीजिए। फलका, फलका, यखलुकु, फलका यखलुकु उखलुक खालिकुन मखलूकुन खल्कुन। ठीक है, ये कहाँ पे है खला का ये वाला। फलका को यानी फेले माजी चले फलका। ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह। आगे जी जाला। जी मारिया मजीद अब कीजिए, मारिया सिस्टर मारिया। जाला, यजअलु, इजअल, जाइलुन, मजऊलुन, जाल। जज़ाकल्लाह। ये वाला सिस्टर जो आयत मुबारका में ये वाला कहाँ पर है, पहले माजी जाला। माजी में। जज़ाकल्लाह। जी सेहतमंद कंप्लीट हुए। अब हम नहीं, अभी है रजा का भी है, रजा का, रजा का यरजुकु उर्जुक राजिकुन मरजुकुन रिज़कुन। जी सिस्टर नजमा अजीज रिवाइज कीजिए। जी सर। रज़ाका, यर्जुकु, उर्जुक, राजिकुन, मरजूकुन, रिज़कुन। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर ये कहाँ पे है ये वाला, ये इसके नीचे रिज़्का। जेर है, हैं? आ, ये माजी का है ये, रज़ा का। नहीं नहीं नहीं, आप बाकी को देखें, बाकी को भी है। जी सिस्टर शाजिया तहजीब आप बताना पसंद करेंगी। सर मुसद्दर है ये। मसदर है। मजदर है ये, इस तरह लिखा हुआ ना, रिज़्कन। इसके नीचे जेर है रिज्क, सॉरी ये यहाँ पे जबानी रिज्कन। हमने क्या कहा हुआ है, ये क्या होता है, रिज्कुन, रिज्कन, रिज्किन भी होगा। अगर रिज्क फिर ऊपर आ जाए रिज्क किन होगा तो इसके नीचे दो जेर आ जाएगी, इसके ऊपर दो पेश आ जाएंगी। ये जो अलिफ वाला ने लिखने का स्टाइल है जबर के साथ। चले जज़ाकल्लाह जी। आगे जी आलिमा।
चलें सिस्टर दीपा कोसर कीजिए रिवाइज। अच्छा जी। अलीमा यालमु इलम, आलिमुन मालूमुन इल्मुन। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर आयत मुबारका में है ये वाला तालमून, ये वाला ये ये कहाँ सर पे? ये मुजारे है ना, वो यालमु से फिर ये तालामु सामने वाले के लिए आ गया ना। चले ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया, गुड माशाल्लाह। ठीक है ये वाला इसको। चलें अब जिन्होंने, अब इसमें कमज़ोर फेल कोई नहीं है फिलहाल, तो अब चैट बॉक्स में ज़रूर इसको पार्टिसिपेट करें ताकि ज़रा इजी हो जाए। जी तर्जुकून का माजी क्या होगा? माजी, तर्जुकून। अब तर्जुकून का माजी का ना, पहले वाले का माजी नहीं कह देना आपने, ता लगा हुआ है ना। ए क्यों लिख रहे हैं? ए माजी इसी वाला तर्जुकून का माजी जो उसके सामने है, जैसे मैं बताता हूँ रज़ा का, कुछ हम इसमें ठीक लिखना शुरू हो गया। रज़ा का रज़कू, रज़कता रज़कतू, रज़क तुम रज़कना। तो उससे अगले टेबल में क्या होगा उसको वहां पे देखना, जहां पे तर्जुकू आएगा वहां पे क्या माजी आएगा। ठीक है रज़क तुम, सामने वाले की बात होगी ना। चलें इसम फाइल क्या है जी? रोज़ा का इसम फाइल राज़िक, बिल्कुल ठीक है। नींद की जमा क्या है जी? ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह जी। चले अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी रिवीजन एंड मिड क्विज, यहाँ पे आपको दोबारा बता दें जी, कल हमारी क्लास होगी, हमारा जो मिड क्विज है उसका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट वीक के अंदर हमारी रिवीजन होगी, मिड क्विज हो जाएगा। लिहाजा आप बार बार इसकी तैयारी कीजिए, ये ना हो फिर आप कहें जी हमने तो रिवाइज नहीं हुआ, हमारे पास ये नहीं हुआ फलान नहीं हुआ। तो कोशिश कीजिए इसको सुने पीछे से रिवाइज करना शुरू कर दीजिए ताकि आपकी अच्छी सी तैयारी हो जाए। जज़ाकल्लाह जी। जी आज हम पढ़ने जा रहे हैं अल्लाह, ये क्या जी? ये भी डबल हरूफ वाला है, सफ़ा नंबर 3 सी। ये जी अल्लाह, ये दराबा से है। किससे है? दराबा से है। पिछला हमने कौन सा किया था, किसी को याद है? सर जन्ना, जन्ना, वो किस पैटर्न पे था? यज़न्नु जन्ना यज़न्नु यज़न्नु नसरा यंसुरु, नसरा के पैटर्न पे था। नासर के टेबल से था। बिल्कुल ठीक है, ये देखिए ये आ गया ना, ये देखिए ये वाला कल जो हमने किया था वो किससे था? नसरा से था। इसमें फर्क है दोनों में, ये देखें। आज हम करने जा रहे हैं दाराबा से, ये देखें ये। चले सेहतमंद अफ़ाल के माने का कुरान खोलोगे फतह तो अल्लाह की मदद आएगी, नौसरा वरना मार पड़ेगी दाराबाज, इसलिए सुन लो समया। अब हम कहते हैं अल्लाह ने देने का वादा किया, वहब वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दुआ हदा। और अच्छा गुमान रखो, गुमान करो अच्छा वरना भटक जाओगे, जन्ना दल। जी ये वाला है, देखिए जी। अब इसके अंदर बिल्कुल नो डिफरेंस, बस बाब इनका चेंज है। इसको हम क्या कहेंगे? यकसा हरूफ वाले। ये क्या है जी? यकसा। देखिए इसके अंदर ये यकसा, दो हरूफ है यकसा, इसमें ये है। ठीक है जी, पूरा टेबल थोड़ी तब्दीली के साथ जिस तरह हमने जल्ला किया हुआ है। इसको यकसा हरूफ वाले भी कहते हैं, हरूफ मुकर्रर भी कहते हैं, डबल हरूफ वाले भी कहते हैं। इसको आप याद रखिएगा। दल्ला क्या जी? वो गुमराह हुआ। क्या हुआ? गुमराह हुआ। जी इसका माजी देखते हैं। जब हम कहेंगे दल्ला दल्लू तो इसको खोल देना लाम को ना, जिस तरह उसमें जनन कहा था, जनन था, तो इसमें दललता कह देंगे। ठीक है, तो मैं एक दफा करता हूँ फिर आप कीजिएगा। दल्ला वो गुमराह हुआ, दल्लू वो सब गुमराह में, दललता आप गुमराह हुए, दलल तू मैं गुमराह हुआ, दलल तुम आप सब गुमराह हुए, दललना हम सब गुमराह हुए, हम सब गुमराह हुए। जी इससे शाजिया कीजिएगा। जी सर, दल्ला वो गुमराह हुआ, दल्लू वो सब गुमराह हुए, दललता आप गुमराह हुए, दलल तू मैं गुमराह हुआ, दलल तुम आप सब गुमराह हुए, दलल ना हम सब गुमराह हुए। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर कोसर, फिर इसके बाद सिस्टर अदीबा करेगी, तैयार रहिएगा। जी दल्ला वो गुमराह हुआ, दल्लू वो सब गुमराह हुए, दललता आप गुमराह हुए, दललतु ये नजर नहीं आ रहा, मैं गुमराह हुआ, मैं गुमराह हुआ,
द्वललतुम आप सब गुमराह हुए, द्वललना हम सब गुमराह हुए। जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर दल्ला अदीबा को सर कीजिए। दल्ला वो गुमराह हुआ, दल्लू वो सब गुमराह हुए, दललता आप गुमराह हुए, दललतु मैं गुमराह हुआ, दललतुम आप सब गुमराह हुए, दललना हम सब गुमराह हुए। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर नजमा और सिस्टर फरहाना आंसर को ऐसे दोनों अनम्यूट कीजिए, अरबी बोलचाल करेंगे जी। जी कीजिए, जी एक सर। सवाल एक जवाब। हल हल दल्ला दल्ला मा दल्ला मा हल दल्लू मा दल्लू हल दललतुम हल दललता मा दललतू हल दललतुम मा दललना। जज़ाकल्लाह जी। जी अब जरा चैट बॉक्स में जिन्होंने नहीं रिवाइज किया तो एटलीस्ट चैट बॉक्स के दल्लू का क्या होगा तर्जुमा। बिल्कुल माशाल्लाह जी। ब्रदर फवाद, सिस्टर फौजिया ने गलत लिखा हुआ है, ऊपर भी कोई नाम क्यों है। सिस्टर मारिया ये माशाल्लाह बिल्कुल जी। सिस्टर सहीका कह रही है, सिस्टर मारिया कह रही है, वो सब गुमराह हुए जी। हल दलल तुम ये क्वेश्चन है, इसका क्या आंसर आएगा। दलल तुम का जवाब कहाँ पे आता है। तुम का जवाब कहाँ पे आता है। बिल्कुल ठीक है जी ब्रदर फवाद जी। सिस्टर शहनाज जी माशाल्लाह। सिस्टर सहीका बिल्कुल ठीक है जी। चले अल्हम्दुलिल्लाह चैट बॉक्स में रुकिएगा जी। अल्हम्दुलिल्लाह चैट बॉक्स को रुकिएगा। अब हम इसका क्या बनाने जा रहे हैं। फेल मुदारे सामिया यसमो से तो नहीं बनता क्योंकि दलल तो है ही नहीं, दलील इसमें जेर है ही नहीं है। अब बात करते हैं फतह से। फतह से क्या बनेगा। फतह से यफ्ता बनेगा दल्ला यदल्लू। दल्ला यदल्लू थोड़ा सा मुश्किल है। नसर से क्या बनता है। दल्ला यादुल्लू यादुल्लू नुल्लू बड़ा मुश्किल है। तो ये दराबा से बनता है। दराबा से क्या बनता है। दल्ला यदिल्लू दल्ला यदिल्लू दल्ला यदिल्लू। ये हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे। ये इसका सही है जी। ये दिल्लू वो गुमराह होता है, ये दिल्लूना वो सब गुमराह होते हैं। तदिल्लू आप गुमराह होते हैं, अदिल्लू मैं गुमराह होता हूँ। तदिल्लूना आप सब गुमराह होते हैं, नदिल्लू हम सब गुमराह होते हैं जी। सिस्टर ब्रदर फवाद जी। यजिल्लु वो गुमराह होता है, यजिल्लूना वो सब गुमराह होते हैं। तजिल्लु आप गुमराह होते हैं, अजिल्लु मैं गुमराह होता हूँ। तजिल्लूना आप सब गुमराह होते हैं, नजिल्लु हम सब गुमराह होते हैं। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर फौजिया फिर उसके बाद सिस्टर खालदा करेंगी। यदिल्लु वो गुमराह होता है, यदिल्लूना वो सब गुमराह होते हैं। तादिल्लु आप गुमराह होते हैं, आदिल्लु मैं गुमराह होता हूँ। तादिल्लूना आप सब गुमराह होते हैं, नादिल्लु हम सब गुमराह होते जी सिस्टर यजिल्लु यजिल्लु वो गुमराह होता है, यजिल्लूना वो सब गुमराह होते हैं। तजिल्लु आप गुमराह होते हैं, अजिल्लु मैं गुमराह होता हूँ। तजिल्लूना आप सब गुमराह होते हैं। नजिल्लु हम सब गुमराह होते हैं। तजिल्लु वो औरत गुमराह होती है। चले आगे जी। सिस्टर शानदाना और सिस्टर नरगिस अनम्यूट करें और सवाल जवाब। सिस्टर नरगिस सवाल करेंगी, शानदाना जवाब दे देंगी। हल यजिल्लु ला यदिल्लु हल यजिल्लूना ला यदिल्लूना हल तजिल्लु ला अदिल्लु हल तजिल्लूना ला ला नदिल्लु। ठीक है जी। आगे हैं जी हमारी सिस्टर हैं जी शहनाज और सिस्टर हैं जी रुखसाना मकसूद। हल ये वाला यदिल्लु ये हल यदिल्लु अन सबीलिल्लाह ला यदिल्लु अन सबीलिल्लाह हल यदिल्लूना अन सबीलिल्लाहि ला यजुल्लूना अला सबीलिल्लाह हल तदिल्लु अन सबीलिल्लाह ला अदिल्लु अन सबीलिल्लाह हल तदिल्लूना अन सबीलिल्लाह। ला तजिल्लु अन सबीलिल्लाह। चलें जी। जज़ाकल्लाह जी माशाल्लाह अच्छा हो गया जी। जी अब जरा चैट बॉक्स में जवाब दीजिए।
चैट बॉक्स में जवाब देना है जी। चले ठीक हो गया जी, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी, वो सब गुमराह होते हैं। जब आप इशारा करेंगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। नहीं, अब एक होगा, जब तर्जमा करना होता है ना फिर दो चांस होते हैं, वरना अरेबिक तो एक ही आएगी ना। बिल्कुल ठीक है जी, बी। हाल ये दिल्लु अन सबीलिल्लाह, जवाब देना है इसका अब आपने। ठीक हो गया जी, जज़ाकल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह जी। अब आपने इसका अमर बनाना है। ठीक है, अमर हम कहते हैं दल्ला से क्या बना, ये दिल्लू, दल्ला से ये दिल्लू। अब हम लेते हैं तदिल्लू से, सामने वाले से। अब इसके अंदर हम क्या करते हैं, ये वाले मुजारे की निशानी इसको हमने किया फिनिश, खत्म। अब इसमें ऑलरेडी वो जेर है ना, कोई मसला नहीं है। अगर साकिन होता तो हमें कोई आर्जी तौर पे हमजा लेकर आना था। आखिरी को हमने साकिन करना है, इसको साकिन करना है। ठीक है, जब हम इसको साकिन करेंगे तो ये तो पढ़ा ही नहीं जाएगा, तो लिहाजा क्या करनी पड़ती है, इसके आर्जी तौर पे हमें जबर लानी पड़ती है। अब जरा देखिएगा, मैं इसको कर, ये कह रहे हैं जी ता को हटा दिया, मुदारे की निशानी है, आखिरी हरफ को साकिन कीजिए। ठीक है जी, साकिन कर दिया तो क्या बन गया, ये बन गया। तो फिर उन्होंने कहा जी कि ये मुश्किल है, तो क्या जी, अरबी ज़बान में डबल साकिन नहीं रहता, इसलिए इस पर क्या लगानी है, जबर। दल्ला युदिल्लु दिल्ला, ये बन गया जी। अच्छा, इसकी ये भी बनती है इदलिल, अगर इसको साकिन करेंगे इदलिल भी बनती है, ये कहीं पे कुरान पाक में आपको मिलेगी, और इस पैटर्न के ऊपर ये वाले आएंगी, तो इसको जहन के अंदर आपने रखना है। ठीक है, दिल्ला गुमराह होता है, दिल्लू वो सब गुमराह होते हैं। लात दिल्ला, मत गुमराह हो जा, लात दिल्लू, सॉरी, दिल्ला गुमराह हो जा, दिल्लू गुमराह हो जाओ, लात दिल्ला मत गुमराह हो जाओ, लात दिल्लू मत गुमराह हो जाओ। ये हम कहाँ तक पहुंचे थे, इससे नीचे हम जिस अस्मा कीजिए आप। जी सर। जिल्ला तुम गुमराह हो, जिल्लू तुम सब गुमराह हो, लाता जिल्ला तुम मत गुमराह हो, लाता जिल्लू तुम सब मत गुमराह हो। जिस दिबा कीजिए आप भी। दिल्ला तुम गुमराह हो जा, दिल्लू गुमराह हो जाओ, लाता दिल्ला मत गुमराह हो, लाता दिल्लू मत गुमराह हो जाओ। चले, जज़ाकल्लाह जी। अब बनेगा फाइल मफूल, दालुन गुमराह होने वाला, डैश जो है ना मदलूल, गुमराह तो होता ही वही है ना, जो है तो वही गुमराह हो गया ना। डैश आ गया, दलालतुन गुमराही। जी सिस्टर रुखसाना कीजिए, सिस्टर रुखसाना मकसूद। जिल्ला गुमराह हो जा, जिल्लू गुमराह हो जाओ, ला तजिल्ला मत गुमराह हो और ला तजिल्लू मत गुमराह हो जाओ, ज़ाला गुमराह होने वाला और ज़लालतन गुमराही। जी सिस्टर कौसर खान। जी सिर्फ फाइल मफूल। अच्छा, दुआलुन गुमराह, गुमराह होने वाला, दुलालतुन गुमराही। सिर्फ इस तरह नहीं पढ़ना, डैश लाजमी क्या नहीं होती है ना। अच्छा सॉरी, जी फाइल सॉरी, मफूल है। दालुन गुमराह होने वाला, डैश दुलालतुन गुमराही। जी जी सिस्टर नजमा आप भी कीजिए। जी सर। दालुन गुमराह होने वाला, डैश दुलालतुन गुमराही। चले, जज़ाकल्लाह जी। अब जरा चैट बॉक्स में इसी के मुताल्लिक सवाल है, वो लिखिएगा जी। जी अभी तक कोई नहीं लिखा जी। जी सिस्टर सही क्या कह रही है, मेरा थक गए हैं ना लोग। ओके जी, बिल्कुल ठीक लिखा है जी।
चलें अगला सवाल है, अगला सवाल। ठीक हो गया जी। चले अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अब पूरा टेबल है, पूरा टेबल, पूरा टेबल। जी सिस्टर नरगिस कोसर कीजिए आप पूरा। दल्ला वो गुमराह हुआ, दल्लू वो सब गुमराह हुए, जलालता आप गुमराह हुए, जलालतू मैं गुमराह हुआ, जलाल तुम आप सब गुमराह हुए, जलालना हम सब गुमराह हुए, जल्लत वो औरत गुमराह हुई, जल्लू वो गुमराह होता है, या जिल्लूना वो सब गुमराह होते हैं, तजिल्लू आप गुमराह होते हैं, और दिल्लू मैं गुमराह होता हूँ, तजिल्लूना आप सब गुमराह होते हैं, नजिल्लू हम सब गुमराह होते हैं, तजिल्लू वो औरत गुमराह होती है, जिल्ला तू गुमराह हो, जिल्लू तुम सब गुमराह हो, ला तजिल्लू तू मत गुमराह हो, ला तजिल्लू तुम सब मत गुमराह हो, गालुन गुमराह होने वाला, डैश जलालतुन गुमराह होना। जज़ाकल्लाह। जी ब्रदर, ब्रदर फवाद आप भी कर दीजिए एक दफा। जल्ला वो गुमराह हुआ, जल्लू वो सब गुमराह हुए, जललता आप गुमराह हुए, जललतू मैं गुमराह हुआ, जललतुम आप सब गुमराह हुए, जललना हम सब गुमराह हुए, जल्लत वो औरत गुमराह हुई, यजिल्लू वो गुमराह होता है, यजिल्लूना वो सब गुमराह होते हैं, तजिल्लू आप गुमराह होते हैं, अजिल्लू मैं गुमराह होता हूँ, तजिल्लूना आप सब गुमराह होते हैं, नजिल्लू हम सब गुमराह होते हैं, तजिल्लू वो गुमराह होती है, जिल्ला गुमराह हो जा, जिल्लू गुमराह हो जाओ, ला तजिल्ला मत गुमराह हो जा, ला तजिल्लू मत गुमराह हो जाओ, जालुन गुमराह होने वाला, डैश जलालतुन गुमराही। चले जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर अस्मा ताहिर आप भी कीजिए जरा। जी सर। जल्ला वो गुमराह हुआ, जल्लू वो सब गुमराह हुए, जललता आप गुमराह हुए, जललतु मैं गुमराह हुआ, जललतुम आप सब गुमराह हुए, जललना हम सब गुमराह हुए, जल्लत वो औरत गुमराह हुई, या जिल्लू वो गुमराह होता है, या जिल्लूना वो सब गुमराह होते हैं, ताजिल्लू आप गुमराह होते हैं, अजिल्लू मैं गुमराह होता हूँ, ताजिल्लूना आप सब गुमराह होते हैं, नाजिल्लू हम सब गुमराह होते हैं, ताजिल्लू वो औरत गुमराह होती है, जिल्ला तो वो गुमराह हुआ, जिल्लू तुम सब गुमराह हुए, लाता जिल्लू लाता जिल्ला तुम मत गुमराह हो, लाता जिल्लू तुम सब मत गुमराह हो, जालुन गुमराह होने वाला, डैश जलालतुन गुमराह होना। चले ठीक हो गया जी, जज़ाकल्लाह माशाल्लाह सिस्टर, अच्छा रिवाइज कर दिया इन लोगों ने। जी इसकी चाबियां हैं, ठीक है जी। जी सिस्टर अदीबा कोसर कीजिए आप। जल्ला या जिल्लू, जिल्ला, जालुन डैश जलालतुन। जी मादा सिस्टर। इसका है द्वाद लाम लाम, बाब है दाराबा, और कोड है दल द्वाद और लाम। हाँ जी ये खुद कोड है ना, ठीक है। चले ठीक हो गया जी। सिस्टर अफसाना हाँ जी मकसूद बिल्कुल। कर दीजिए। जल्ला वो गुमराह हुआ, यजिल्लु वो गुमराह होता है, जिल्लुन जिल्ला गुमराह हुआ, जालुन गुमराह होने वाला, डैश जलालतुन गुमराह होना। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर फौजिया नदीम आप भी कर दीजिए। जल्ला वो गुमराह हुआ, या दिल्लू वो गुमराह होता है, दिल्ला गुमराह हुआ, दालुन गुमराह होने वाला, डैश दलालतुन गुमराह। गुमराह होना। चलें जी अब जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा जी, चैट बॉक्स में अब आपके लिए सवाल हैं जी। अफ़ाल की चाबियां लिखिएगा, अफ़ाल की चाबियां ए बी सी में से, ए बी सी में से।
افعال ہیں، اسما نہیں ہیں، ذرا یاد رکھیے افعال کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہو گیا جی، صحیح. جی قرر تم ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہے. چلے جی، خرہ سے 3 اسما کی چابیاں کیا ہوگی؟ اسما. الحمدللہ جی. چلیے اب پڑھتے ہیں ورک بک کا پیج. ورک بک کا پیج جی کون بتائے گا؟ پس تم لوگ نہ گمراہ ہو جاؤ حق سے. کون بتانا پسند کرے گا؟ کسی کو نہیں آتا یہ؟ فَزَلَلْتُمْ عَنِ الْحَقِّ فَهُمْ لَا يَضِلُّ عَنِ الْحَقِّ لا تدلو. ہاں ٹھیک ہو گیا. نہ ہے نا، نہ. ہاں ہاں ٹھیک ہو گیا. جی وَلَضَّالِّينَ. اور نہ وہ سب گمراہ ہوئے. ہاں جی، وہ نہ سب گمراہ ہوئے، وہ نہ جو گمراہ ہوئے. ٹھیک ہے جی. ہاں میں جواب دینا. حل ہوا دال عن الطریق. نعم ہوا نعم ضال. ضال عن الطریق. ہاں جی، ہاں میں دینا ہے تو بالکل ٹھیک ہے. میرے خیال بک میں ہاں نام میں ہوگا، پھر لا ہوا نام میں دے تو یہ، ورنہ نام کیا دے. بالکل ٹھیک لکھا ہے آپ لوگوں نے، جزاک اللہ جی. جی آگے جی ورک بک. اس طرح دلہ کی طرح کیا جی؟ خرہ. خرہ کون بنانا چاہے گا اس کا؟ پہلے ماضی اگر زیادہ لوگ ہیں تو 3 لوگوں سے کروا لیتے ہیں. سر میں کر دوں؟ کریں. خرہ خرو خررتا کھول دینا یہاں پہ. خررتا خررتو خررتم خررنا. ٹھیک ہو گیا. مدارے کون بنائے گا؟ مدارے کون بنانا چاہے گا؟ کسی کو نہیں آتا ہے؟ یخرو یخرون تخرو اخرو تخرون نخرو. جی امروا نہیں. تخرو وہ عورت. ہاں جی، اور امروا نہیں کون بنائے گا؟ فاعل مفعول امروا نہیں. خرہ خرو لا تخر لا تخرو. لا خرہ خرو لا تخرہ لا تخرو. آگے خائرن ڈیش. مشکل لگ رہی ہے. خرن. خارن ڈیش خرن. ٹھیک ہو گیا جی. جی سسٹر کوثر خان ریوائز کیجیے گا، یہ والا دیکھ کے کر دیں. جی. ہررا وہ گرا، ہررو وہ سب گرے، ہرارتا آپ گرے، ہرارتو میں گرا، ہرارتم آپ سب گرے، ہرارنا ہم سب گرے، ہررت وہ عورت گری. یا ہررو وہ گرتا ہے، یا ہرون وہ سب گرتے ہیں، تاہرو آپ گرتے ہیں، اخرو میں گرتا ہوں، تاہرون آپ سب گرتے ہیں، تاہرو ہم سب گرتے ہیں، تاہرو وہ عورت گرتی ہے. ہم سب گرتے ہیں، ہررا نخرو ہے، صرف نخرو ہے. ہم سب گرتے ہیں نخرو. آپ نے تخرو. نخرو ہاں جی نخرو نخرو ہم سب گرتے ہیں، تاہرو وہ عورت گرتی ہے. خرا گر، خرو گرو، لا تاخر مت گر، لا تاخرو مت گرو،
ہارن گرنے والا، خرن گرنا۔ ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ۔ جی سسٹر زاہدہ خالد آپ بھی کر لیجئے۔ سسٹر زاہدہ جی۔ قرن وہ گرا، قرو وہ سب گرے، قرارتا آپ گرے، قرارتو میں گرا، قرارتم آپ سب گرے، قرارنا ہم سب گرے، قرتو وہ عورت گری، یخرو وہ گرتا ہے، خرت وہ عورت گری، یخرو وہ گرتا ہے، یخرونا وہ سب گرتے ہیں، تخرو آپ گرتے ہیں، آخرو میں گرتا ہوں، تخرونا آپ سب گرتے ہیں، نخرو ہم سب گرتے ہیں، تخرو وہ عورت گرتی ہے، خرن گر، خرو گرو، لا تخر مت گر، لا تخرو مت گرو، خارن گرنے والا، ڈیش خرن گرنا۔ ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ۔ جی کوئی اور کرنا چاہتا ہے ورنہ پھر ہم آگے چلتے ہیں، سر میں کرواؤں؟ کروا دیں۔ ہررا وہ گرا، ہر وہ سب گرے، حرارت آپ گرے، حرارتو میں گرا، حرارتم آپ سب گرے، حرارنا ہم سب گرے، حرارت وہ عورت گری، یہرو وہ گرتا ہے، یہرونا وہ سب گرتے ہیں، تاخرو آپ گرتے ہیں، آخرو میں گرتا ہوں، تاخرونا آپ سب گرتے ہیں، ناخرو ہم سب گرتے ہیں، تاخرو وہ عورت گرتی ہے، ہررا گرا، ہررو گرو، لا طاہر مت گر، لا طاہر مت گرو، ہارون گرنے والا، ڈیش ہررا گرنا۔ چلیں جزاک اللہ جی، الحمدللہ۔ الحمدللہ آج کا ہمارا لیسن ختم ہوتا ہے۔ تو 7 نمبر کو یاد رکھیں، 2 مصحف سے دیکھ کر، قرآن سے حفظ کرنے سے، 2 پڑھنے کے۔ تو اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کی جو نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کیجیے، نماز ویڈیو کو دیکھیے، اور آپ اس بات ذہن میں رکھیے کہ یو آر دی چوزن، آپ لوگ منتخب شدہ لوگ ہیں۔ اپنے لیے دعا کیجیے، ربی زدنی علما، اپنے ساتھیوں سے دعاؤں کے بعد دعا کیجیے، اے اللہ قرآن کے اس کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما، مجھے میری فیملی کو ایکٹیویٹیز سیکیورٹیز جو بھی اس کے ساتھ انوالو ہیں، جو بھی اس کورس کرانے کے انعقاد میں، سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ایک دوسرے کو دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تو یہاں پہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔